बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 18 अक्टूबर 2025 हफ्ते का दिन। नाज़रीन किराम, पाक अफ़गान जंग इस वक्त अपने उरूज पर है और ख़ामोशी एक बहुत बड़े तूफ़ान का पेश ख़ैमा है। ना ही मुज़ाकरात और ना ही आर्जी सीज़ फायर यानी कि जंग बंदी इस वक्त मसाइल का हल नज़र आ रही है, क्योंकि TTP, खारजी, BLA ये अपनी कार्रवाइयाँ जारी रखे हुए हैं। तो पाकिस्तान ने भी न्यू नॉर्मल का जो ऐलान किया है, पाकिस्तान उस पर अमल पैरा है कि पाकिस्तान की सरजमीन पर होने वाली दहशतगर्दी का जवाब अफगानिस्तान में दहशतगर्दों के ठिकानों की ठुकाई से दिया जाएगा। लेकिन अब अफगान तालिबान जो कि तालिबानी रिजीम है, उसने अब तक का सबसे खतरनाक पत्ता खेला है। अफगानिस्तान की मसाजिद में ऐलानात होना शुरू हो चुके हैं और कल के दिन की मुख्तलिफ अफगानिस्तान के शहरों से, छोटे बड़े शहरों से, अफगानिस्तान के देहातों से, मुख्तलिफ मसाजिद से जो पाकिस्तान ने इंटेल इकट्ठी की है, जो इंटेलिजेंस इकट्ठी की है, वो होशरुबा है, वो अलार्मिंग है। और पाकिस्तान दुश्मन तालिबान हुकूमत ने पूरे खित्ते के लिए, अब सिर्फ ये बात पाकिस्तान तक नहीं रही बल्कि पूरे खित्ते के लिए भारत की ईमा पर तबाही की बुनियाद रख दी है। भारत जो कि पहले ही डिप्लोमेटिक आइसोलेशन का शिकार है, भारत जो कि आलमी बिरादरी में अपना मकाम मर्तबा खो चुका है, अब अफगानिस्तान एक जानिब क्रेडिबिलिटी के लिए उस भारत की तरफ देख रहा है जिसे खुद क्रेडिबिलिटी की जरूरत है। लेकिन अब पाकिस्तान और अफगानिस्तान की जंग बहुत आगे बढ़ चुकी है। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार आपने जरूर करना है। वीडियो को लाइक अगर नहीं किया तो लाइक भी जरूर कर दें। चैनल को जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी यह दरखास्त है कि चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब करें और सबसे इंपॉर्टेंट, कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लिखें और इतना जोर से यह नारा लगाएं कि दुश्मन तक इसकी गूंज जानी चाहिए। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले मैं आपको यह बता दूं कि इस वक्त ये जो तालिबानी रिजीम है, पाकिस्तान को इस बात का वैसे अंदाजा है कि ये सीज फायर को और टॉक्स को इस्तेमाल करना चाहते हैं। किसके लिए? अपने डिफेंस स्ट्रक्चर को रीबिल्ड करने के लिए। जो इनके खुदकुश बमबारों की एक पूरी फौज है उसे पाकिस्तान के खिलाफ एक्टिव करने के लिए। जो इनके मसाजिद के अंदर मुख्तलिफ खुतबे दिए जाते हैं और मुख्तलिफ मसाजिद के अंदर जो ऐलानात किए जाते हैं, उन्हें एक वेपन के तौर पर इस्तेमाल करने के लिए। फिर इसके साथ साथ नाज़रीन कराम, ये इस वक्त क्या कर रहे हैं कि TTP को एक फॉरवर्ड स्क्रीन के तौर पे भी साथ साथ इस्तेमाल कर रहे हैं। इस सब के अंदर पाकिस्तान डिप्लोमेसी बंद नहीं करेगा, लेकिन अब इस सब के अंदर डेटरेंस की भी जरूरत है और इंटेलिजेंस की भी जरूरत है, और पाकिस्तान ने यही किया। पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज ने जो पल्स है, देखें हमारा एक पूरा अफगानिस्तान के अंदर नेटवर्क है, वी गेट द रिपोर्ट्स, और ये रिपोर्ट्स कोई हवाई बात नहीं है कि हम ऐसे ही ये बात कर रहे हैं या हवा में तीर चला रहे हैं। सूरत हाल गंभीर है और ख़तरनाक है। अफगान तालिबान जो है नाज़रीन कराम, उन्होंने कल ये हमारे पास खबर पहुंची थी, लेकिन अब इसकी एग्जीक्यूशन की रिपोर्ट जो है वो भी इस्लामाबाद के अंदर मेज़ पे पहुंच चुकी है, जो अरबाब इख्तियार हैं उनके, कि अफ़गान तालिबान यानी जो तालिबानी रिजीम है उसने तमाम जो मसाजिद के इमाम हैं और तमाम जो वहाँ पर मौलवी हजरात हैं, उन्हें ये हुक्मनामा दिया और तहरीरी एक हुक्मनामा दिया कि तुम लोगों ने अपनी जो जुम्मे के खुतबे हैं उसमें पाकिस्तान के खिलाफ जिहाद का ऐलान करना है। यानी द होल अफगान नेशन हैज टू वेज अ वॉर अगेंस्ट पाकिस्तान। अब यह खतरनाक रुख है। पाकिस्तान तो अभी भी ये कहता है कि भाई हमारी अफगान कौम के साथ, अफगानिस्तान के लोगों के साथ तो जंग ही नहीं, हमारी तो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग है। और तालिबानी रिजीम ने जो अफगानिस्तान का हल किया, और अफगानिस्तान उज़्बेक कौम का भी है, ताजिक भी है, हज़ारा भी है, इन्होंने तो फिर एक अलग से अपना एक ऊपर वाइट वॉश करके रखा हुआ है ना। अब नाज़रीन कराम, प्रिंटेड इन्हें एक सर्मन जो है फ्राइडे प्रेयर्स के लिए वो दिया गया और पाकिस्तान के लिए इंतहाई हार्श लैंग्वेज जो है वो उसमें मौजूद थी, एज पर आर कंफर्म्ड इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स। फिर इसके साथ ही साथ जो तालिबानी रिजीम है, मैं TTP की बात नहीं कर रहा, फितना अल खवारिज की बात नहीं कर रहा, भारत की ईमा पर पाकिस्तान के खिलाफ खुलकर खेलने वाली तालिबानी रिजीम जो है, इसने अपने खुदकुश बमबारों का नेटवर्क जो है उसे एक्टिवेट कर दिया है, नंबर 1। सेकेंडली, इन्होंने जो एक और खौफनाक और इंतहाई कदम उठाया है वो ये है कि इन्होंने पाकिस्तान में अपने स्लीपर सेल्स जो हैं उन्हें एक्टिवेट करने का मंसूबा बनाया है। साथ ही साथ ये चाह रहे हैं कि जी पाकिस्तान के कुछ सूबे या फिर वो इलाके जो अफगानिस्तान के साथ बॉर्डर शेयर करते हैं, वहाँ पर भी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो है वो नैरेटिव बिल्ड किया जाए। और ये एक तरह से जो रिलीजन है
اور مساجد ہیں اور مدارس ہیں انہیں ایک ٹول کے طور پر، یہی ویسے خارجیوں کی نشانیاں بتائی گئی ہیں حدیث مبارکہ میں بھی، اور جو اگر آپ پڑھیں اسلامی تاریخ تو اس میں ایک پوری ڈیٹیل دی گئی ہے. اس میں ہم نہیں جائیں گے بیکاز اٹ وڈ ٹیک اے لاٹ آف ٹائم. اس پہ ہم کبھی الگ سے پوری ایک بات کریں گے. ریسرچ میں آپ کے سامنے کچھ احادیث ود ریفرنس رکھوں گا. تو یہ ایک تو ناظرین کرام انہوں نے نہ صرف افغانستان کے اندر طالبانی رجیم نے جو امام مسجد ہیں انہیں آرڈر دیے ہیں، بلکہ کچھ پاکستان کے اندر بھی خیبر پختونخوا کے کچھ ایریاز کے اندر بھی کچھ مساجد کے امام ہیں جنہیں دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ جہاد جو ہے پاکستان کے اسٹیٹ کے خلاف، اس حوالے سے بات کرو. خیر ادھر تو ان کا بس نہیں چلتا، لیکن ان کی دیدہ دلیری دیکھیں. پھر اس سب میں جو اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ یہ اپنے سلیپر سیلز ایکٹیویٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ دہشت، اور ویسے بھی یہ ایک نان اسٹیٹ ایکٹر ہی ہیں. یہ آج بھی ایک فوج نہیں بن پائے. جو انہوں نے اسپن بولدک پہ کیا، آئی ڈی بلاسٹ کیا نا، دہشت گردوں والا کام کیا. اس کے بعد جو کام بھارت نے بھی آج تک پاکستان کے ساتھ نہیں کیا اور پاکستان نے بھارت کے ساتھ نہیں کیا، وہ بھی انہوں نے شہداء کے جسد خاکی جو ہیں ان کی تضحیق کر کے، ان کی توہین کر کے، غیر اسلامی کیا غیر انسانی فعل کر کے اپنی درندگی، اپنی حیوانیت اور اپنے گھٹیا پن اور اپنے نیچ پن اور جنگلی ہونے کا ثبوت دیا کہ ان کا مذہب اسلام جو کہ امن کا پرچار کرتا ہے، جو جنگ میں بھی اعلیٰ اقدار کا تقاضا کرتا ہے، اس مذہب سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں. صرف ایک ہی ان کا لینا دینا ہے اسلام کے ساتھ کہ یہ اسلام کو بدنام کر رہے ہیں بیکاز دے آر ڈوئنگ آل آف دس ان دا نیم آف اسلام. اب یہ جو خطرناک انہوں نے موو کھیلا ہے نا ناظرین کرام، اس سے یہ چیز واضح ہو رہی ہے کہ یہ پاکستان کے اندر خود کش دھماکے اور پاکستان کے اندر ایک فریش ویو آف ٹیررزم لانا چاہتے ہیں. پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز اس وقت فل ہائی الرٹ میں ہیں، اسی لیے ٹیررزم جو ہے اس کے خلاف ایک فل فلیج بھرپور طریقے سے آپریشن جو ہے وہ لانچ کیا گیا. اور اس سے بھی اہم چیز یہ ہے کہ پاکستان نے یہ کلیئر میسج دے دیا، نارتھ وزیرستان کے اندر میر علی میں پاکستان کی فوج کے ایک کیمپ کے اوپر، ایک فورٹ کے اوپر حملہ ہوتا ہے، ایک جوان شہید ہوتا ہے. پاکستان کو یہ لگ گئی ہے ہمیں سمجھ کے بھائی جان انہوں نے یہ دہشت گردی کرنے کی کوشش تو کرنی ہے، بٹ اب حدت اور شدت جو ہے وہ کابل اور قندھار تک پہنچے گی. ایک جوان شہید کرو گے نا تو 100 خارجی ماریں گے، اور اگر ان خارجیوں کے مارے جانے پہ تم لوگ تل ملا اٹھے تو تمہیں بھی مار دیں گے. طالبانی رجیم نے ہمارے فوجیوں کے جسد خاکی کی، ہمارے جوان تھے نا، سپاہی تھے، لانس نائک تھے، لوئر رینکنگ تھے نا، ان کے جسد خاکی کی انہوں نے توہین کی. ٹھوک کے نہیں رکھ دیا کابل کے اندر موجود جی ڈی آئی جنرل ڈائریکٹوریٹ آف انٹیلیجنس کا چیف ایلیمینیٹ کر دیا. کسی عام پاکستانی فوجی جوان کی جو سرحد پہ ڈیوٹی دے رہا ہے اس کی زندگی زیادہ قیمتی ہے. اس کے لیے ہمیں درجنوں دہشت گرد مارنے پڑے، اس کے لیے ہمیں 80 دہشت گرد بھی مارنا پڑا تو ہم ماریں گے. ایک کارروائی کے اندر ماریں گے، ایک سٹرائک کے اندر ماریں گے. دس از دا پالیسی آف اسٹیٹ. اور یہ جو ابھی یہ ریلیجن کی آمیزش کر رہے ہیں، مساجد میں اعلانات کروا رہے ہیں، جمعے کے خطبے کو پولیٹیسائز کر رہے ہیں، اور ایک اسلامی ملک جو ہے ایک مشرک ملک کے کہنے پر ایک اسلامی ملک کے خلاف جہاد ویج کرنا چاہ رہے ہیں. یہ آگ کا کھیل ہے. یہ آگ کا ایک ایسا کھیل ہے جو پورے کا پورا خطہ جلا کے رکھ سکتا ہے. ہم یہ حدت پاکستان تک تو آنے نہیں دیں گے، جلے گا افغانستان ہی اس میں. ہم اس طرح سے ٹھوکیں گے اور اس طرح سے نشانہ بنائیں گے. وی آر ویری کلیئر اباؤٹ دس. کوئی دوسری رائے نہیں ہے، کوئی ifs اینڈ بٹس نہیں ہے، کوئی اگر مگر نہیں ہے پاکستان کے اسٹیٹ کی. اور ہم تم لوگوں کو ڈپلومیسی کو ایز اے ٹول یا ایز اے ٹائم بائنگ ٹیکٹک بھی استعمال نہیں کرنے دیں گے. That's why we did the strikes we had to do in Paktikar last night. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.